बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जनाब, ख़बर यह है कि 9 मई की साजिश की जो तहकीकात हैं वो रुकने का नाम नहीं ले रही, बल्कि इसका दायरा कार मज़ीद वसी कर दिया है। और इसमें अब कौन कौन सी मतलब वो हस्तियाँ, वो मुक़द्दस गाय और सारा कुछ आने जा रहा है। ये ब्रेकिंग न्यूज़ है जो आपके साथ शेयर करनी है, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी खबर आपको मैं बता दूं कि आज एक अच्छा काम ये हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट में, चूंकि वो कहते हैं ना तब्दीली की हवा चल पड़ी है, जैसे जब से काजी फायज ईसा साहब बतौर चीफ जस्टिस उन्होंने हलफ उठाया है, तब से वो नई नई रवायात डाल रहे हैं, बल्कि मुस्बत रवायात डाल रहे हैं। और सुप्रीम कोर्ट को आइन और कानून की पासदारी करने वाला अदारा जो है वो बनाने के लिए कोशिश है। लेकिन इसके साथ साथ वो मुख्तलिफ पहली मरतबा देखा गया है कि उन्होंने हुकूमती जो लॉ ऑफिसर्स हैं, यानी कि अटारनी जनरल, एडवोकेट जनरल, प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट और इनसे रिलेटेड जो दीगर लॉ अफसर हैं, उनको भी उनका एक इजलास मदऊ किया था, जिसमें उनकी तजावीज़ ली गई थी कि हमने मुकदमात का ये जो बर्डन है, ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट बल्कि तमाम अदालतों में, इनको कैसे कम कर सकते हैं। तो उनकी तजावीज़ ली। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार ये मुलाकात हुई थी कि उनकी तजावीज़ ली गई, चूँकि ये सबसे ज़्यादा केसेस में इन्होंने पेश होना होता है, तो उनकी तजावीज़ ली। इसी तरह उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का जो अमला है उनके साथ भी मुलाकातें की, और दीगर अफराद के साथ भी वो मुसलसल मुलाकातें करते हैं, ताकि सुप्रीम कोर्ट को हमने किस तरह से इसका इमेज जो है वो बेहतर करना है। क्योंकि गुज़िश्ता दौर में, बल्कि चंद सालों के दौरान सुप्रीम कोर्ट को जिस तरह से परफॉर्म किया गया सुप्रीम कोर्ट में, तो उससे जो तासुर उभरा है, उस पर इतमाद आवाम का कम हुआ है। अब वो इतमाद बहाल करने के हवाले से वो काफ़ी कोशिश हैं, और आज उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की बीट करने वाले जो रिपोर्टर्स हैं उनके साथ मुलाकात की है। और जो इन्फॉर्मेशन मुझ तक आई है मेरे दोस्तों के ज़रिए, उसके मुताबिक काफ़ी खुशगवार माहौल में ये मुलाकात हुई है, जिसमें एक तो चीफ जस्टिस साहब ने वहाँ पे जो ज़ाहरी उनके अपना मेहमान थे, तो इनकी जो तवाज़े की है वो अपने घर के चीज़ों से की है, यानी कि अपने खाते से की है। यार, सुप्रीम कोर्ट के फंड चो नहीं की थी, मतलब ये अच्छी बात है। ये सादगी की तरफ सुप्रीम कोर्ट को लेके जा रहे हैं। और इसके साथ साथ उन्होंने ये मुलाकात जो है, ये मतलब कोई खबर के हवाले से नहीं था, कोई गपशप इस तरह से नहीं थी। सुप्रीम कोर्ट में किस तरह से बेहतरी लाई जा सकती है केसेस के हवाले से, और बिलखसूस जो कवरेज के मामला हैं, इस पर भी बातचीत की, और कुछ सहाफ़ियों की तजावीज़ भी उन्होंने ली कि हमने किस तरह जो है वो इसमें बेहतरी ला सकते हैं। तो मुख्तलिफ तजावीज़ जो हैं उन्हें दी गई थी। लेकिन इस एक खबर जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो ये है कि काजी फायज ईसा साहब ने रिपोर्टर्स को उनकी अहमियत से आगाह किया है। उन्होंने कहा कि जी, आप यहाँ पे सारा दिन मुख्तलिफ केसेस को रिपोर्ट करते हैं, उनको कवर करते हैं, तमाम केसेस आप सुन रहे होते हैं, तो जब रात को प्रोग्राम होते हैं टीवी चैनल्स पे, तो वहाँ पे गैर मुतलका अफराद, यानी कि गैर मुतलका से मुराद ये है कि वो लोग जो सुप्रीम कोर्ट नहीं आते, खुद कवर नहीं करते, अपनी आंखों से मामलात को उन्होंने देखा नहीं होता, वो वहाँ पे तजज़िये करते हैं। तो उन्होंने कहा कि ये इस तरह का लाहे अमल होना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक जो तजज़िये हैं वो भी आप लोग करें, क्योंकि आपने जो देखा होता है वो उन लोगों ने नहीं देखा होता। तो मैं समझता हूँ कि बड़ी अच्छी तजवीज़ है। हमारे जो टीवी चैनल्स की मैनेजमेंट्स हैं उनको इस पर गौर करना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट में आने वाले जो मामलात हैं बड़ी हसास नौइयत के होते हैं, और जो रिपोर्टर वहाँ पर बैठ के उनको कवर कर रहा होता है, जिस तरह से वो उनको एक्सप्लेन कर सकता है, वो मेरा ख्याल है कि शायद दूसरा नहीं कर सकता। तो ये एक अच्छी तजवीज़ थी। और अब आते हैं जनाब वीलॉग की जो मेन खबर है उसकी तरफ, यानी कि 9 मई। अब ये 9 मई की इतनी बड़ी साजिश है कि ये वो क्या कहते हैं, ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की तारीख में पहली बार इस किस्म का वाक़या रूनुमा हुआ है। ये साजिश पहली बार हुई है कि पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ जो है वो साजिश की गई। हालांकि पाकिस्तान में हमेशा, इवन के मार्शल लॉ के दौर में भी, कभी भी अवामी सतह पर इस तरह की साजिश नहीं हुई कि पाक फ़ौज में ही बगावत का प्लान बना लिया जाए कि जी पाक फ़ौज के अंदर लड़ाई करवा देनी है, ठीक है। और ये साजिश किसने तैयार की? वो जमात, वो बंदा, वो साजिश तैयार कर रहा है जो खुद पाक फ़ौज की गोद में बैठ के जो है वो यहाँ तक पहुँचा, और पाक फ़ौज की ही वो क्या कहते हैं, छतर छाया के नीचे या शीरबाद के नीचे उनकी जमात जो है वो परवान चढ़ी। और अब तो ये वो ओपन सीक्रेट है कि जनरल पाशा से लेके फैज़ हमीद तक वो फौज के ही वो दस्ते फैज़ जो है वो होते रहे हैं, और वहाँ से वो उनको वो क्या कहते हैं, अपना मदद मिलती रही है, कभी इलेक्टिबल्स की सूरत में, और कभी कहीं भी मौजू उम्मीदवार की सूरत में, कभी फिनांसर की सूरत में, और कभी जनाब उनको सपोर्टर्स की सूरत में वहाँ से जो है भरपूर
معاونت ملتی رہی ہے. ایون کہ 5th جنریشن وار والا جو معاملہ چل رہا تھا نا، اس میں تو تحریک انصاف کو اتنا بوسٹ اپ کیا ہے کہ اب وہ ان کے اپنے گلے پڑ گئی ہے، جنہوں نے کیا تھا ان کے اپنے گلے پڑ گئی ہے کہ اسی جماعت کے لیڈر عمران خان نے فوج کے خلاف یہ سازش کی. اور وجہ کیا تھی کہ جی میری مرضی کا آرمی چیف ہونا چاہیے. اور بھائی آئین کے مطابق منتخب وزیر اعظم کا یہ حق ہے کہ وہ کسے 4 سٹار جنرل پروموٹ کرتا ہے، وہ کسے آرمی چیف یا جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی مقرر کرتا ہے، یہ اس کا حق ہے. اب آپ چونکہ وزیر اعظم نہیں تھے، آپ کے اتحادی خود آپ کو چھوڑ گئے، آپ کو یہ اعزاز بھی حاصل ہوا کہ آپ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم ہیں جن کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی اور کامیاب ہوئی. تو آپ کو نکالا گیا، بلکہ وہ کک آؤٹ کیا گیا آپ کو اقتدار سے. تو ایک آئینی طریقے سے آپ کو فارغ کرنے کے بعد منتخب وزیر اعظم کا یہ حق تھا. اگر انہوں نے اپنے اس حق کو استعمال کیا تو کون سا غلط کام کیا؟ آپ اپنی مرضی کا آرمی چیف لگا سکتے تھے، ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے اپنی مرضی کا آرمی چیف نہیں لگایا، انہوں نے سینیارٹی کی بنیاد پہ اس بندے کو آرمی چیف بنا دیا جو بندے کا حق بنتا تھا. اب اس بندے کے ساتھ آپ کا مسئلہ ہے تو یہ الگ میٹر ہے. حالانکہ انہوں نے جب وہ کمان سنبھالی اس کے بعد واضح طور پہ کہا کہ وہ پاکستان کی فوج کو ایک پروفیشنل مسلح افواج کے طور پہ جو ہے وہ آگے لے کے جانا چاہتے ہیں. لیکن آپ لوگوں نے خود، وہ تو پولیٹیسائز ہو چکی تھی فوج تو سیاست سے دور ہو چکی تھی، آپ لوگوں نے خود گھسیٹا جناب. آپ لوگوں نے لانگ مارچ کیے، آپ لوگوں نے اور سازشیں کی، آپ لوگوں نے 9 مئی کو عمران خان کو گرفتار کرتی ہے سول گورنمنٹ، آپ احتجاج کرتے ہیں جا کے کور کمانڈر ہے اس کے باہر. تو یہ جو سازش کی گئی تھی نا، اب یہ سازش اتنی بڑی سازش ہے کہ یہ ہضم نہیں ہو سکتی. اور اس کی تحقیقات مختلف سول ادارے جو کر رہے ہیں، جیسے کہ عمران خان کے خلاف مقدمہ ہے، باقی لوگوں کے خلاف مقدمہ ہے، یہ چل رہا ہے. لیکن فوج کے اندر انٹرنل انکوائری ابھی تک جاری ہے. اور ابھی بھی کور کمانڈر ہاؤس کے جو ہے نا وہ ملازمین جو یہاں پہ ڈیوٹی کرتے ہیں، ان کا مکمل طور پہ ڈیٹا چیک کیا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ اب اس میں جو تحقیقات کا دائرہ کار ہے یہ وسیع کر دیا گیا ہے، بڑھا دیا گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جناب اس سازش میں ہمارے پاک فوج کے جو سابق اعلیٰ فوجی افسران ہیں، سابق ریٹائرڈ 3 سٹار 2 سٹار جو جرنلز ہیں، ان کی فیملیز بھی اس میں ملوث پائی گئی ہیں. ایون کہ ایک 3 سٹار جرنل جن کی اہلیہ محترمہ کافی ماہ جیل میں رہی ہیں، روبینہ جمیل صاحبہ، ان کو رہائی مل گئی ہے، ضمانت ہو گئی ہے، لیکن ان کی فیملی کے دیگر افراد ابھی بھی جیلوں میں موجود ہیں. اس کے علاوہ سابق آرمی چیف آصف نواز جنجوہ صاحب کی نواسی، جن کا آپ کے علم میں ہے، ختیجہ شاہ صاحبہ، وہ بھی اسی مقدمے میں، اسی سازش میں جیل میں موجود ہیں. اور اب جو فوج نے انکوائری کا دائرہ کار بڑھایا ہے، اس کے مطابق دیگر جو سابق فوجی افسران ہیں ان کو بھی اس معاملے جو ہے وہ انویسٹیگیٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، تحقیقات بڑھائی گئی ہیں. اگر دیگر افراد کی اس حوالے سے گرفتاریاں بھی ہو سکتی ہیں، کیونکہ فوج نے یہ تہیہ کیا ہے، آرمی چیف صاحب کی قیادت میں آرمی چیف صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 9 مئی کی سازش کے ذمہ داران کو کسی صورت بھی معاف نہیں کیا جائے گا، کیونکہ یہ نہ صرف آرمی چیف بلکہ فوج کو بغاوت پہ اکسانے کا معاملہ تھا، جس میں پاکستان میں ایک خونی جنگ جو ہے، ایک بڑی خونی لڑائی جو ہے، اس کا خدشہ پیدا ہو گیا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ نہ صرف سابق فوجی اہلکار جو ہیں یا جو افسران ہیں، ان کی فیملیز نرغے میں آئی ہیں، بلکہ عمران خان صاحب کی فیملی کے دیگر افراد بھی اس نرغے میں آ چکے ہیں. کیونکہ پولیس کی جانب سے عمران خان کی بہنیں جو ہیں علیمہ خان اور عظمیٰ خان، ان کی اور اسی طرح اسد عمر صاحب کی گرفتاری مانگ لی گئی ہے. ہاں ابھی تک ان کو ریلیف ملا ہے عدالت کی طرف سے. عدالت نے کہا ہے کہ جی آپ ان کے حوالے سے کیا آپ کے پاس کوئی ٹھوس شواہد موجود ہیں؟ تو جناب ٹھوس شواہد تو ہیں. میرا خیال ہے کہ اسد عمر صاحب کے حوالے سے تو نہیں ہوں گے، لیکن عظمیٰ خان اور علیمہ خان کے حوالے سے یہ شواہد موجود ہیں کہ وہ 9 مئی کے روز کور کمانڈر ہاؤس کے باہر موجود تھی، یعنی کہ ان مظاہرین کے ساتھ وہ یہاں پہ موجود تھیں، توڑ پھوڑ کرنے والوں کا حصہ تھیں. تو لہٰذا ان کی گرفتاری کے حوالے سے جو ہے وہ اہم پیش رفت ہو سکتی ہے، اور اس حوالے سے اگلا ہفتہ انتہائی اہم ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. اللہ حافظ.